एयरपोर्ट पर वो एग्जिट ले चुका था। अपनी आंखों पर ब्लैक गॉगल्स चढ़ाए वो इर्द गिर्द देखने लगा, जैसे उसे किसी का इंतजार हो। उसकी वजाहत और वकार दूर से ही देखने वाले को अपनी जानिब खींचता था। वो आज 5 साल बाद पाकिस्तान की सरजमीन पर कदम रख चुका था। अपने वतन, अपनी फिजा की खुशबू उसने गहरा सांस लेकर अपने नथनों में घुसेड़ी तो रूह में एक सरशारी सी दौड़ गई। बाएं कलाई पर बंधी एप्पल रेस्ट वॉच पर वक्त देखा तो सुबह के 10 बज चुके थे। उसका यहाँ आना सरप्राइज तो ना था। उसने बीजान को कॉल करके बताया था, फिर भी अभी तक कोई नहीं आया था लेने। मीरजार को हल्की सी मायूसी हुई। इससे पहले कि वो कदम आगे बढ़ाता, अचानक से उसके पीछे से किसी ने जोर से उसके कांधों पर हाथ रखे। वो एकदम बौखलाकर पीछे हटा। सरप्राइज! हंसता मुस्कुराता शरीर सा तरोताजा चेहरा उसके सामने आया था। वो हानिया थी, उसकी बेस्ट फ्रेंड और कजन। मीरजार के चेहरे पर एकदम से मुस्कुराहट बिखर गई। कभी तो इंसानों की तरह भी सरप्राइज दे दिया करो। हानिया, लगता है चची जान ने तुम्हें पैदा करने से पहले बंदर का बहुत तमाशा देखा था। वो उसकी छोटी नाक पर चुटकी काट कर उसे तपा गया। और तुम मीरजाद आते साथ ही तंज कसने लग गए हो। लगता है ताई जान ने तुम्हें पैदा करते वक्त कुछ बहुत ही कड़वा खाया था। मजाल है जो चंद लफ्ज मोहब्बत के भी बोल लो। वो बच्चों की तरह रूठ गई तो मीरजाद ने उसे एकदम खुद से लगा लिया। उसे अपनी ये नटखट सी कजन बहुत अजीज थी, जो उसकी बेहतरीन दोस्त थी। आज तो वो उसके लिए फुर्सत से तैयार होकर आई थी। वो उसे खुद से अलग करता हुआ इधर उधर देखने लगा। तुम अकेले ही मुझे रिसीव करने के लिए आई हो। लगता है तुम्हारे अलावा मुझे किसी ने मिस नहीं किया। वो जैसे मायूस हुआ तो हानिया बुरा मान गई। क्या मैं अकेली काफी नहीं हूँ? पता है 5 सालों में कितनी सदियां हायल होती हैं। तुमने तो मुझे तड़पाने की कसम खा रखी है। अब नहीं बख्शूंगी और ना ही कहीं जाने दूंगी। बस बहुत कर ली तुमने अयाशी, अंग्रेज लड़कियों की बाहों में झूल कर। हानिया की बात पर मीरजाद ने कहका लगाया। इतना ठरकी समझती हो तुम मुझे? मजाल है किसी लड़की की तरफ देखा भी हो। ना ही मुझे मोहब्बत नामी बला को अपने गले डालने का शौक है। अच्छी खासी जिंदगी खराब कर देती है ये मोहब्बत। हानिया को जैसे उसकी बात का बुरा लगा था। इससे पहले कि वो कोई जवाब देती, अचानक मीरजाद की छोटी बहन हिबा उसकी जानिब लपकी। आई मिस्ड यू सो मच लाला। वो उसके सीने से आन लिपटी। एकदम से उसकी आंखें भर आईं। मीरजाद ने उसके माथे पर प्यार किया। अरे हकीकत में तो और भी ज्यादा प्यारी हो गई हो। वीडियो कॉल पे तो बिल्कुल चुड़ैल लगती थी। वो उसे छेड़ते हुए बोला तो हिबा बुरा सा मुंह बनाकर उसे घूरने लगी। तो क्या मैं नहीं लग रही खूबसूरत? हानिया एकदम फिर से सामने आ गई। उसे जैसे मीरजाद की तारीफ सिर्फ अपने लिए ही चाहिए थी। वो उसे सरता पैर तनकीदी नजरों से देखने लगा। खुले बाल जो नीचे आते हुए कर्ल की शक्ल में ढल जाते, तंग सी जीन्स के ऊपर घुटनों तक आती टॉप पहने वो काफी मॉडर्न लग रही थी। कानों में बड़े बड़े से आवेजे छलक रहे थे। ये हमारी हवेली के लोग इतने मॉडर्न कब से हो गए? वो उसके हुलिये की तरफ देखकर हैरानी से बोला, क्योंकि वो अच्छी तरह से जानता था कि शहाब खान खानदान की लड़कियों के पहनावे के हवाले से काफी सख्त थे। मगर शायद काफी कुछ बदल गया था। इतने में उसके छोटे चचा दोराब खान भी वहां आ गए। वो उनसे भी मिला। अपनों की संगत में वो हवेली पहुंचा तो हर तरफ जैसे ईद हो गई थी। खानदान मुकम्मल हो गया था। बीजान फूलों का हार हाथ में पकड़े उसके इस्तकबाल के लिए खड़ी थी। मीरजाद ने झुककर उन्हें सलाम किया और फिर उनके गले लग गया। मैंने आपको बहुत याद किया बीजान। आप तो अभी तक बहुत ही एक्टिव और यंग हैं। लगता ही नहीं कि मेरी दादी हैं। बीजान उसके मजाक पर खिलखिलाकर हंसती। अब देखना तुम्हारी शादी पर कैसे भंगड़े डालूंगी। फिर तुम्हें और भी ज्यादा यकीन आ जाएगा कि मैं अभी जवान हूँ। अपने पोते पोतियों की शादी चाव के साथ करूंगी। बीरजान ने उसके सर पर बम फोड़ा था, मगर वो मुस्कुरा कर रह गया और फिर अपनी माँ साईं से मिला। शहनाज बेगम की आंखें नम थीं। वो बार बार अपने बेटे को गले लगाकर तसल्ली कर रही थी कि वो आ गया है। ये कोई ख्वाब नहीं था। बाबा साईं जमीनों की तरफ गए हुए थे। मीरजाद ने नाराजगी का इजहार करते कहा कि बाबा साईं मुझसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते। उन्हें मुझसे ज्यादा अपनी जागीरों के मसले ज्यादा अहम हैं। अरे नहीं बेटा, ऐसी कोई बात नहीं। दरअसल सोराब खान ने हमारी कुछ जागीर पर नाहक कब्जा जमा लिया है। आज अदालत में फैसला होगा, इसलिए वो मीर हाकिम के साथ कोर्ट गए हैं। न जाने ये सोराब खान हमें कब चैन से जीने देगा। पहले हमारे खानदान की औरत छीन ली, उसके हिस्से की जागीर भी हड़प कर ली। अब हमारी दूसरी जागीर के पीछे भी पड़ा है। खुदा गरक करे इस कानून को। शहनाज बेगम उसे सलावातें सुनाने लगी तो मीरजाद एक पल को साकित हुआ। उसके जहन में एक खूबसूरत मासूम सा चेहरा उभरा जो अब उससे बहुत दूर हो गया था। काश के माजी में वो सब ना हुआ होता तो आज उसकी फुप्पो उसके साथ होती, अपनी बेटी महजबीन के साथ, जिसे मीरजाद दिलो जान से चाहता था। मगर इजहार करना गोया जंग छेड़ने के बराबर था।
लंदन में 5 साल रहने के बावजूद इतने हसीन चेहरे उसकी नजरों से टकराए थे, मगर महजबीन का मासूम सा सरापा हमेशा उसके सामने आ जाता, जैसे वो एक अहद का पाबंद था जो 10 साल पहले उससे किया गया था। मीरजाद, मुझे सिर्फ आपकी दुल्हन बनना है। मुझसे वादा करें कि आप मुझसे ही शादी करेंगे। 10 साला महजबीन 17 साला मीरजाद से वादा ले रही थी तो वो हंसने लगा। अरे तुम तो इतनी छोटी हो, मानो अभी से शादी के बारे में सोचने लगी। शादी के मतलब का भी पता है तुम्हें? वो नरमी से उसके बालों में उंगलियां चलाकर बोला। जी, मैं रोज तो शादी करती हूँ अपने गुड्डी से। मैंने सुना है कि जब लड़की बड़ी हो जाती है तो उसकी भी शादी होती है। और आपको मजे की बात बताऊं, शहाब मामू की भी शहनाज मामी से शादी हुई है। वो उसके कान में राजदाराना सी बोली तो मीरजाद कहकहा लगाकर हंसा। ओह, बड़ी पते की बात बताई, वरना मुझे कभी इल्म ना होता। अच्छा, वादा करता हूँ जब तुम 20 साल की होगी तो तुमसे शादी करूंगा मैं। और महजबीन खिल उठी। अब मुकर मत जाना, ना ही किसी और लड़की को अपनी दुल्हन बनाना, वरना मैं उसके बाल नोच लूंगी। वो जंगली बिल्ली बनी तो मीरजाद कई लम्हे हंसता रहा। माजी की वो याद उसे फिर से गमजदा कर गई थी। 10 साल पहले उसकी बेवा फुप्पो शगुफ्ता बेगम अपनी 10 साला बेटी महजबीन के साथ ये हवेली छोड़कर चली गई थी, या यूं कहा जाए कि उन्हें हवेली से निकाल दिया गया था, क्योंकि उन्होंने सोराब शाह का प्रपोजल कबूल करके उससे शादी कर ली, जो शहाब शाह का सबसे बड़ा दुश्मन और मुखालिफ था। उस दिन के बाद हवेली के दरवाजे हमेशा के लिए शगुफ्ता और महजबीन पर बंद हो गए थे और मीरजाद उस नन्ही बच्ची से मिलने से महरूम कर दिया गया जिसे वो पल पल याद करता था। शहाब शाह गांव के सबसे बड़े सरदार और सरपंच थे और अपने छोटे भाई दोराब शाह के साथ हवेली में रहते थे। उनके 2 बेटे 25 साला मीर हाकम शाह और 30 साला मीरजाद थे और 24 साला छोटी बेटी हिबा थी। छोटे भाई दोराब शाह का एक ही बेटा कासिम शाह और बेटी हानिया, जो हिबा की ही हम उम्र 24 साल की थी। कासिम शाह और हिबा शाह की निस्बत बचपन से ही बड़ों ने तय कर रखी थी और वो एक दूसरे को पसंद भी करते थे। उनकी मोहब्बत ढकी छुपी ना थी। दोराब शाह की बीवी बल्कीस बेगम और शहाब शाह की बीवी शहनाज बेगम थी। जब 5 साल कबल कासिम और हिबा की मंगनी हुई तो शहनाज बेगम ने बल्कीस बेगम से मीरजाद के लिए हानिया को मांग लिया। इस तरह दोनों औरतों में ये बात तय हुई और घर के मर्दों ने भी कोई एतराज ना किया, क्योंकि वो गैर बरादरी रिश्ते के हक में नहीं थे। मगर मीरजाद इस बात से वाकिफ न था। वो हानिया को सिर्फ एक कजन और दोस्त की हैसियत से देखता था, मगर हानिया तो उस पर साथ के नाम से जानती थी। मगर अंदर से मीरजाद शायद किसी अहद का पाबंद था, या कोई तिलिस्म था जो उसे मुकम्मल जकड़े रहता, किसी और का होने ही ना देता। बाबा साईं से उसकी मुलाकात रात के खाने के वक्त हुई थी। शुक्र है बेटा तुम लौट आए हो, अब मेरी जिम्मेदारियों का बोझ कुछ तो कम होगा। वैसे तो मीर हाकिम भी सब अच्छे से संभाल रहा है, मगर बड़े बेटे बाप का बाजू होते हैं, वो फख्र से बोले थे। जिम्मेदारियां तो ये बाद में संभालेगा, पहले तो इसकी शादी की बात करते हैं। बीजान को शायद कुछ ज्यादा ही जल्दी थी उसके सर पर सेहरा सजाने की। अरे हवेली में कुछ रौनक मेला लगेगा, कुछ हल्ला गुल्ला होगा, खूब मजा आएगा। बीजान सोच कर ही झूमने लगी तो खाने की टेबल पर बैठे सब लोग ही मुस्कुरा उठे। हानिया अलबत्ता झीम सी गई थी, जैसे उसे शर्म आ रही हो। अभी अभी तो मैं वापस लौटा हूँ, इतनी भी क्या जल्दी है शादी की, और मुझे अभी शादी नहीं करनी, मीरजाद ने जैसे ऐलान किया। अरे क्यों नहीं करनी शादी, यही तो उम्र होती है, और हमने तो फैसला कर लिया है कि तुमने जो मनमानी करनी थी तुम कर चुके हो। तुम्हारे आते साथ ही हम शादी की तारीख तय कर देंगे। शहनाज बेगम दूबदू बोली तो मीरजाद का माथा ठनका। पहले लड़की तो ढूंढे, लड़की ढूंढने में काफी देर लग जाती है। उसने हल्का सा एहतजाज किया, जैसे बहाना बनाया हो, तो सब लोग हैरत से उसे देखने लगे। क्या मतलब है, जब घर में लड़की मौजूद है तो बाहर से देखने की क्या जरूरत है? तुम भी ना बिल्कुल बच्चों जैसी बातें करते हो। कब से तुम्हारी शादी हानिया के साथ तय कर रखी है कि तुम्हारे आते साथ ही बाकायदा रस्म होगी और फिर शादी की तारीख तय होगी। बल्कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि कासिम और हिबा की शादी भी साथ ही कर दी जाए। बल्कीस बेगम ने यह बात की तो हिबा के चेहरे पर सुर्खी सी दौड़ गई। कासिम शाह ने मुस्कुराकर हिबा को देखा, उसके दिल में तो जैसे लड्डू फूट रहे थे, मगर मीरजाद का निवाला हलक में ही अटक गया। वो वहां से उठकर अपने कमरे में जा चुका था। बेचैनी पूरे वजूद में सिरायत कर गई थी। उसने हानिया के मुताल्लिक कभी ऐसा नहीं सोचा था। वो सिर्फ एक दोस्त थी, इससे आगे कुछ नहीं। क्या उसे ऐसी लड़की से शादी कर लेनी चाहिए जो उसके दिल में कहीं नहीं थी
اور اس سے دستبردار ہو جانا چاہیے تھا جو صرف دل میں تھی۔ اس حویلی میں اس کی جگہ کہیں نہیں تھی۔ وہ عجیب سی بے چینی میں پڑ گیا تھا، مگر پھر اچانک ہبا کا چہرہ نظر کے سامنے آیا۔ ہبا اور قاسم ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں۔ اگر میں نے یوں انکار کیا تو میری بہن کی خوشیاں خطرے میں نہ پڑ جائیں۔ کیا ہبا کے لیے اسے اپنے دل کی قربانی دے دینی چاہیے؟ اور جواب اسے مزید بے چین کر گیا۔ اچانک دروازہ نوک ہونے کے ساتھ کھلا تو ہانیہ سامنے ہی کھڑی مسکرا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر دھنک کے سارے رنگ تھے۔ میرزاد اسے دیکھ کر مسکرایا۔ آؤ پٹاخہ لڑکی، خیریت؟ اس وقت میرے کمرے میں کیوں؟ میں نہیں آ سکتی کیا؟ اور اب تو پورے حق سے آ سکتی ہوں نا؟ وہ ایک دم اس کے کندھے سے لگ کر ایک ادا سے بولی تو میرزاد نے نرمی سے اسے الگ کیا۔ جی نہیں، یوں کسی لڑکے کے کمرے میں نہیں آتے، وہ نرمی سے بولا تو ہانیہ کو حیرت ہوئی۔ میں کسی کے کمرے میں نہیں، اپنے ہونے والے شوہر کے کمرے میں آئی ہوں۔ کوئی اعتراض ہے آپ کو؟ وہ ناراضگی سے بولی تو میرزاد لاجواب ہوا۔ ابھی شوہر بنا تو نہیں نا، اس لیے احتیاط ضروری ہے۔ وہ دانستہ اسے دیکھنے سے گریز کر رہا تھا، کیونکہ اس نے کافی گہرے گلے والا نائٹ ڈریس پہنا تھا اور بار بار اس کی باہوں میں جھول رہی تھی۔ کم آن میرزاد، کیا ہو گیا ہے؟ اتنے شریف کیوں بن رہے ہو؟ میں جانتی ہوں کہ تم لندن میں لڑکیوں کے ساتھ پارٹیز بھی کرتے تھے، اور ہمارا رشتہ تو اب بالکل جائز ہونے والا ہے۔ تم نہیں جانتے میں نے تمہارا کتنا انتظار کیا، کتنا تڑپی ہوں تمہارے لیے۔ ہانیہ جذبات میں آ کر بہکتی جا رہی تھی۔ اب مزید انتظار نہیں ہوتا مجھ سے، بہت محبت کرتی ہوں تم سے۔ وہ اس کے گلے کے گرد بازو حمائل کر کے بے اختیار اس کے چہرے پر جھکی اور اپنی محبت کا نشان اس کی گال پر چھوڑ دیا۔ میرزاد بالکل سکتے میں رہ گیا۔ اسے واقعی ہانیہ سے اس قدر بے باکی کی امید نہیں تھی۔ ایک دم سے اس نے ہانیہ کے بازو پیچھے دھکیلے اور اسے خود سے دور کیا۔ جاؤ ہانیہ، بہت رات ہو گئی ہے، سو جاؤ، مجھے بھی نیند آ رہی ہے۔ وہ تھوڑا تلخی سے بولا تو ہانیہ میرزاد کے دوسرے گال پہ بھی اپنا لمس رکھتے اسے گڈ نائٹ کہتے چلی گئی۔ وہ اور بھی زیادہ بے چین ہو گیا تھا۔ اسے ہانیہ کا یہ رویہ بالکل بھی پسند نہیں آیا تھا۔ بے شک وہ ایک ماڈرن زمانے کا لڑکا تھا، کھاد کا پانی پیا تھا، مگر اسے اپنے لیے ایک بہت ہی سلجھی اور شرم و حیا والی لڑکی چاہیے تھی۔ بے اختیار ایک چہرہ پھر سے اس کی نظروں میں سمانے لگا۔ دل کا بوجھ مزید بڑھ چکا تھا۔ بابا سائیں، آپ مجھے نہ روکتے تو میں اس کا سینہ گولیوں سے بھون دیتا۔ اس کی ہمت بھی کیسے ہوئی ہمیں دھمکی دینے کی؟ میر حاکم اور شہاب خان لاؤنج میں داخل ہوئے تو کافی جلال میں تھے۔ ارے کیا ہو گیا؟ کس کو بھوننے کی بات ہو رہی ہے؟ شہناز بیگم انہیں یوں بھڑکتا دیکھ گویا ہوئیں۔ میرزاد لاؤنج میں ٹی وی دیکھ رہا تھا، وہ بھی ان کی طرف متوجہ ہوا۔ اماں سائیں، اس گاؤں میں ہمارے مخالف بھلا کون ہو سکتے ہیں جن کا ہم ذکر کریں گے؟ سوراب خان اور اس کا بیٹا جو ہمارے جانی دشمن ہیں، اور زمینوں کا فیصلہ ہمارے حق میں ہوا ہے تو اس کا بیٹا شاہ نواز خان مجھے دھمکی دے رہا تھا، کہہ رہا تھا کہ اب دیکھنا میں کیسے بدلہ لیتا ہوں۔ میر حاکم کا بس نہیں چل رہا تھا شاہ نواز خان کو وہیں بھون کر آتا۔ شہناز بیگم ایک دم پریشان ہو گئی۔ میرزاد بھی اٹھ کھڑا ہوا۔ اماں سائیں، آپ پریشان مت ہوں، قبیلے کے سردار ایک دوسرے کو دھمکیاں دیتے رہتے ہیں، آپ چل کریں۔ میرزاد شہناز بیگم کے گرد اپنے بازو حمائل کرتا ہوا بولا، مگر وہ نہیں جانتے تھے کہ اس گھر پر کیسی قیامت ٹوٹنے والی ہے جو ہر چیز کو تہہ بالا کر کے رکھ دے گی۔ ہبا اور ہانیہ ایک ساتھ کالج جاتی تھیں، بہت سارے سیکیورٹی گارڈز اور ڈرائیور کے ساتھ، مگر ہبا کو گاڑی چلانے کا شوق چڑھا تھا، اس لیے اس نے ڈرائیور کو گھر پہ ہی چھوڑ دیا اور سیکیورٹی گارڈز کی گاڑی کو چکما دے کر فل سپیڈ میں گاڑی سڑک پر دوڑانے لگی۔ ہانیہ چیختی جا رہی تھی، ہبا کی بچی، میں بابا جان سے تمہاری شکایت لگاؤں گی، وہ تمہارا کالج جانا ہی بند کر دیں گے۔ پتہ نہیں گارڈز کی گاڑیاں کہاں رہ گئیں، ان کی گاڑی اکیلی سڑک پر دوڑتی جا رہی تھی۔ کیا تم ہر وقت دری سہمی رہتی ہو جیسے ہم بہت بڑے خطرے میں ہوں؟ مگر خطرہ تو بالکل سامنے کھڑا تھا۔ ایک دم سے گاڑی کو بریک لگی کیونکہ ان کی گاڑی کے سامنے ایک جیپ رکی تھی۔ ہبا کا تو منہ ہی کھل گیا۔ خطرے کی گھنٹیاں چاروں طرف سنائی دینے لگی کیونکہ گاڑی سے نکلنے والا کوئی اور نہیں بلکہ شاہ نواز خان تھا، جو پہلے ہی اس پر گندی نظر ڈالتا تھا۔ وہ بہت زیادہ خونخوار نظروں سے ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے گاڑی کا دروازہ طیش میں آ کر کھولا اور ہبا کا بازو پکڑ کر کھینچ کر اسے گاڑی سے نکالا۔ ہانیہ ایک دم سے چلانے لگی تو شاہ نواز اس کی جانب پلٹا۔ اگر تمہیں اپنی عزت پیاری ہے تو چپ چاپ یہاں سے چلی جاؤ، کیونکہ آج میں تمہیں منہ لگانے کے موڈ میں نہیں ہوں۔ شکار میرے ہتھے لگ چکا ہے۔ وہ ہبا کی طرف دیکھتے ہوئے گرایا تو ان دونوں کی جان ہوا ہوئی۔ چھوڑو مجھے کمینے انسان، تم جانتے نہیں ہو میرے بابا سائیں، اور لالا تمہیں کچا چبا جائیں گے۔ وہ اپنا بازو چھڑاتے ہوئے چلائی، تب کی تب دیکھی جائے گی، پہلے تو تمہاری دعوت اڑانا چاہتا ہوں۔ قسم سے اتنے عرصے بعد تم ہاتھ لگی ہو، جی بھر کر دعوت اڑاؤں گا تمہاری۔ یہ کہہ کر وہ اسے اپنی جیپ میں ڈال چکا تھا اور ہانیہ بس چلاتی رہ گئی۔
जीप सड़क पर धूल उड़ाती जा चुकी थी। हानिया को जैसे होश आया उससे पहले कि वो गाड़ी के अंदर बैठकर किसी को कॉल करती, अचानक एक रुमाल उसकी नाक पर रखा गया और वो बेहोश होकर वहीं सड़क पर गिर पड़ी। उसने बहुत बड़ी गलती कर दी थी आज और उसका खुमियाजा वो पूरी जिंदगी भुगतने वाली थी। जब ये खबर हवेली तक पहुंची तो गोया भौंचाल आ गया था। गार्ड हानिया को घर ले आए थे, जो अभी तक बेहोश थी और हिबा का नामो निशान तक न था। शहाब शाह और कासिम शाह एक साथ हवेली से बाहर निकले। मैं उसे छोड़ूंगा नहीं बाबा साईं, आज तो उसे जान से मार दूंगा। ये सब उसी ने किया है। मीर हाकिम भी उनके पीछे लपका। कासिम को रह रहकर हिबा की फिक्र हो रही थी। उसका चेहरा शिद्दत ज़ब्त से सुर्ख पड़ चुका था। पीछे बल्कीस बेगम और शहनाज बेगम तो सदमे से निढाल थीं। मीरजाद भी हवेली नहीं था, वो किसी काम से शहर गया हुआ था। शाह खानदान की गाड़ियां गांव की कच्ची सड़क पर रवान थीं। आज तो एक जंग छिड़ने वाली थी सोराब खान के साथ, क्योंकि ऐसा पहली बार हुआ था कि वो शाह खानदान की इज्जत पर हाथ डाल चुके थे। मीरजाद काफी देर से हवेली वापस लौटा था। रात के तकरीबन 11 बज चुके थे। उसका फोन भी डेड था, वरना वो अपने देर से आने की इत्तला दे देता। वो गाड़ी से उतरा तो हर तरफ हू का आलम था। हवेली की फिजा अजीब तरह के सोग में मुब्तला थी। अंदर दाखिल हुआ तो शहनाज बेगम के रोने की आवाज मीरजाद की रूह को झंझोड़ कर रख गई। वो भागता हुआ लाउंज में दाखिल हुआ तो सामने एक कयामत खेज मंजर उसका मुंतजिर था। हानिया की आंखें रो रो कर सूजी हुई थी और वो शहनाज बेगम के घुटनों पर सर रखे बैठी थी। हवेली में कोई मर्द नहीं था। मीरजाद की छठी हिस्स ने खतरे की घंटी बजाई। अम्मा जान, क्या हुआ है? आप रो क्यों रही हैं? इस तरह सब ठीक तो है ना? वो उनकी जानिब लपका तो शहनाज बेगम जल्दी से उठी और मीरजाद के सीने से जा लगी। वही हुआ जिसका डर था। वो उसे लेकर चले गए। मेरी फूल सी नाजुक, न जाने किस हाल में होगी मेरी बच्ची। प्लीज तुम जाओ और उसे ढूंढ कर ले आओ, खुदा के लिए। मीरजाद को लगा जैसे उसकी रूह किसी ने छलनी कर दी हो। हिबा कहाँ है? हिबा वो तो सुबह कॉलेज गई थी ना हानिया के साथ। क्या हुआ उसे? वो एकदम हानिया की तरफ बढ़ा तो वो डर कर सहम गई। मीरजाद को लगा वो अगला सांस तक न ले पाएगा। कोई मुझे बताएगा कि हुआ क्या है? वो इतनी ऊंची आवाज में बोला कि सब लोग सहम गए। सब कुछ खत्म हो गया है, तबाह हो गया है, हमारी इज्जत मलिया मेट हो गई। अचानक लाउंज के अंदर दाखिल होते शहाब शाह ने हारे हुए लहजे में कहा तो सबके जिस्म से एकदम से जान निकली। मेरी बच्ची की इज्जत नीलाम करके उसे झाड़ियों में फेंक कर वो खुद फरार हो गया, गीदड़ की तरह। मगर मैं उनके खानदान की ईंट से ईंट बजा दूंगा। मैं शहाब अली शाह खुद से अहद करता हूँ कि जिस तरह उन्होंने हमारे घर की इज्जत पर हाथ डाला, मैं भी उन्हें जिंदा तरगोर कर दूंगा। शहाब शाह सदमे से बोले तो मीरजाद गंग रह गया। उसके कानों में अभी तक बस एक ही जुमला था, हमारे घर की इज्जत को नीलाम कर दिया। जिस्म से कैसे जान निकलती है ये मीरजाद को आज अंदाजा हुआ था। बाबा साईं, ये आप क्या कह रहे हैं? कैसी बहकी बहकी बातें कर रही हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? हिबा कहाँ है? मैं उसे सही सलामत लेकर आऊंगा। इससे पहले कि वो वहां से निकलता, सफेद चादर में लिपटा वजूद उस घर की दहलीज पर रख दिया गया। हर तरफ सफ़े मातम बिछ गई थी और इस हवेली की खुशियों को गोया आग लग गई थी। कासिम शाह का बस नहीं चल रहा था कि हिबा के अंदर अपनी जान डाल दे। शाहनवाज मफरूर था और सोराब खान भी गांव छोड़कर जा चुका था। उसे भी अंदाजा हो गया था कि अब उसकी मौत बस आने ही वाली है। मासूम सी हिबा का चेहरा देखकर मीरजाद की रूह अंगारों पर जल रही थी। शायद अब उसे कभी करार नसीब ना हो। मीरजाद के लिए अपनी बहन हिबा क्या मायने रखती थी ये सिर्फ वही जानता था। वो तो शहर में उसके बर्थडे के लिए सरप्राइज गिफ्ट खरीदने गया था। उसने तो अपनी बहन की खुशी के लिए अपने दिल तक की कुर्बानी दे दी थी। मगर ये क्या हो गया था? वो इस कबीले के दुश्मनों के भेंट चढ़ गई थी। 3 दिन तक हवेली में सोग की सी कैफियत रही। सबका रो रो कर बुरा हाल था। शहनाज बेगम तो बेटी की जुदाई में बिस्तर से जा लगी। बीजान वाकई बूढ़ी लगने लगी थी, सदियों की बीमार, और मीर हाकिम तब से घर नहीं लौटा था। उसे हर हाल में शाहनवाज को ढूंढना था और उसे मौत के घाट उतारना था। कासिम शाह सदमे से गंग था। 1 माह बाद उसकी हिबा के साथ शादी तय हो चुकी थी, जिसे वो बचपन से चाहता था। वो बिलाखिर उसकी शरीके हयात बनने वाली थी, मगर किस्मत की सितम ज़रीफी के उसकी होने वाली इज्जत के साथ इतना वहशियाना सलूक किया गया था। उसका दिल जल रहा था, मगर वो जानता था कि उसे ये बदला कैसे लेना है। मीरजाद हिबा की कब्र पे बैठा खामोश आंसू बहा रहा था। उसकी मासूम सी कली की जिंदगी तो बर्बाद हो चुकी थी और वो मौत के घाट उतारी जा चुकी थी, जहां से वापसी किसी सूरत मुमकिन न थी। मीरजाद का ख्वाब था कि वो भी अपनी बहन को अपनी तरह सेल्फ इंडिपेंडेंट जिंदगी देगा। इस हवेली की 4 दीवारी से निकालकर पढ़ने की इजाजत लेकर देगा, चाहे उसके लिए उसे कुछ भी करना पड़े। मगर वो नहीं रही थी तो लगता था जैसे सब खत्म हो गया। इस तरह से वो 10 साल पहले टूटा था। 10 साल पहले भी उनके खानदान पर एक कयामत टूटी थी।
جب پھپھو نے خاندان والوں کے سامنے کھڑے ہو کر سوراب خان کو اپنے لیے چنا تھا۔ شہاب خان کی سوراب سے پرانی دشمنی تھی۔ وہ کسی صورت بھی سبینہ کو اس کے حوالے نہیں کرنا چاہتے تھے۔ سبینہ ان کی اکلوتی بہن اور شہناز کے بھائی کی بیوہ تھی۔ شوہر کے مرنے کے بعد اسی حویلی میں اپنی بیٹی مہجبین کے ساتھ رہنے لگی، مگر سوراب نے جب انہیں پرپوز کیا تو انہوں نے حامی بھر لی، کیونکہ ساری زندگی وہ اپنے بھائیوں پر بوجھ بن کر نہیں رہ سکتی تھی۔ انہیں ایک سہارا چاہیے تھا، اس لیے انہوں نے سوراب خان کے ساتھ شادی کی حامی بھر لی۔ تب وہ نہیں جانتی تھی کہ سوراب کو صرف سبینہ کے حصے کی جائیداد کا لالچ تھا۔ شہاب شاہ اپنی بہن کے فیصلے پر ان سے ناراض ہو گئے اور کہا کہ سوراب خان کے ساتھ شادی کی صورت میں وہ اس حویلی میں قدم بھی نہیں رکھ سکتی تھی۔ میرزاد اس وقت 17 سال کا تھا اور مہجبین سے بہت زیادہ اٹیچ تھا۔ وہ معصوم سی گڑیا میں اس کی جان بستی تھی، جو ہر وقت ہی اس کے کاندھوں پر سوار رہتی، اور مہجبین کے جانے کے بعد وہ بہت اکیلا ہو گیا تھا۔ اسے بہت یاد کرتا تھا، کبھی کبھی تو وہ چھپ کر اس سے ملنے بھی چلا جاتا، مگر جب شہاب شاہ کو پتہ چلتا تو وہ میرزاد کو غصہ ہوتے اور کہتے کہ ہمارا اب ان سے کوئی تعلق نہیں۔ میرزاد تب سے ہی حویلی اور قبیلے کے معاملات سے خائف رہنے لگا اور شہر جا کر پڑھنے لگا، مگر اس نے کبھی کسی لڑکی سے ویسی دوستی اور محبت نہیں کی جیسے مہجبین سے کی تھی۔ اسے اس وعدے کی پاسداری کرنا تھی جو مہجبین نے اس سے لیا تھا۔ اس نے ان 10 سالوں میں کبھی بھی مہجبین کو نہیں دیکھا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ اگر ایک بار وہ اسے دیکھے گا تو شاید کبھی بھی اس سے دستبردار نہ ہو سکے گا۔ وہ شام ڈھلے گھر لوٹا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اپنی بہن کا بدلہ قانونی طریقے سے لے گا، نہ کہ قبیلے کے طریقوں سے۔ شاہ نواز کو اچھی طرح سے سبق سکھائے گا کہ کسی کے گھر کی عزت پر ہاتھ ڈالنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ انہی سوچوں میں گھرا ہوا وہ حویلی واپس آیا تو اسے کچھ انہونے پن کا احساس ہوا۔ لاؤنج میں مکمل خاموشی تھی، سب لوگ شاید اپنے اپنے کمروں میں تھے۔ کھانا کھانے کا تکلف بھی نہیں کیا گیا تھا اور نہ ہی کسی کو بھوک لگی تھی۔ اس سے پہلے کہ میرزاد اپنے کمرے کی طرف بڑھتا، اچانک ہانیہ کہیں سے بھاگتی ہوئی آئی اور اس کے ساتھ لپٹ گئی اور بالکل بچوں کی طرح رونے لگی۔ میرزاد بالکل ساکت سا رہ گیا، اس کے بالوں میں ہاتھ چلا کر اسے پچکارنے لگا۔ مجھے معاف کر دے میرزاد، ساری غلطی میری ہے۔ اس دن میں نے ہی ہبہ کی جان کو خطرے میں ڈالا تھا، خود گاڑی چلا کر کالج لے جا رہی تھی، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ میری چھوٹی سی غلطی اسے موت کے گھاٹ اتار دے گی۔ وہ ہچکیوں سے رو رہی تھی اور میرزاد بالکل ساکت رہ گیا۔ غلطی چاہے جس کی بھی تھی، خمیازہ تو ہبہ کو ہی بھگتنا پڑا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ اسے خود سے جدا کرتا، اچانک لاؤنج میں قاسم شاہ غصے سے پھنکارا تھا۔ ایک لڑکی کی کلائی دبوچے داخل ہوا جو چلا رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ میرا کیا قصور ہے، مجھے کیوں لائے ہو؟ اس کو پکڑو جو قصوروار ہے، میں نے کچھ نہیں کیا۔ وہ ہچکیوں کے درمیان روئے جا رہی تھی، اس کا دوپٹہ گلے میں جھول رہا تھا اور بال بکھرے تھے۔ میرزاد ایک لمحے کو ساکت ہوا، ایک جھٹکے سے ہانیہ کو خود سے علیحدہ کیا اور قاسم شاہ کی طرف بھاگا۔ قاسم علی شاہ کون ہے یہ لڑکی اور اس کو یوں کیوں کھینچ کر لا رہے ہو؟ کیا عورتوں کی عزت کرنے کا سبق بھول گئے؟ میرزاد اس لڑکی کو نظر انداز کیے قاسم علی شاہ کو مخاطب ہوا۔ میرزاد میرے راستے سے ہٹ جائیں، میرے اندر ایک طوفان سا اٹھا ہے، ہر چیز کو تہس نہس کر دوں گا۔ آج اس لڑکی کو میں بتاؤں گا کہ اس کے بھائی نے کیسے میری معصوم ہبہ کو روند ڈالا۔ آج جب یہی سب کچھ میں اس کے ساتھ کروں گا تو شاہ نواز خان بھی ایسے ہی جلے گا جیسے میرا دل جل رہا ہے۔ اسے لگتا ہے کہ ہمارے خاندان کی عزت پر ہاتھ اٹھا کر اس کے خاندان کی عزت محفوظ رہے گی۔ آج میں اسے بتاؤں گا کہ ہم عزت نیلامی کا بدلہ عزت نیلامی سے لیتے ہیں۔ وہ زہر خند نظروں سے اس لڑکی کو گھورنے لگا تو میرزاد نے بے ساختہ اس لڑکی پر نظر ڈالی اور پھر ہٹنا ہی بھول گئی۔ اس کے دل میں لگی آگ کے الاؤ پر جیسے کسی نے تیل چھڑک دیا تھا، کیونکہ اس کے سامنے کوئی اور نہیں بلکہ مہجبین تھی۔ وہ اسے پہچانتا تھا، کیسے بھول سکتا تھا اسے جس کا چہرہ ہر وقت اس کی آنکھوں میں بستا تھا۔ آج وہ اجڑی بجڑی حالت میں اس کے سامنے کھڑی تھی، خوف سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی کلائی قاسم شاہ کی مضبوط گرفت میں تھی جسے چھڑوانے میں وہ ہلکان ہو رہی تھی۔ میرزاد کے وجود کو جیسے کسی ٹرین نے کچل دیا تھا۔ غصہ اور طیش ایک دم سے اس کی آنکھوں میں آیا۔ قاسم علی شاہ، اس لڑکی کا بازو چھوڑ دو، یہ میرا حکم ہے۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی خود سے فیصلہ کرنے کی؟ میں ہبہ کا بھائی ہوں، کیا میں مر گیا ہوں جو تم نے سارے اختیارات اپنے ہاتھ میں لے لیے؟ وہ اتنی شدت سے چلایا کہ قاسم شاہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ میر حاکم بھی وہاں پہنچ گیا جو 3 دن سے غائب تھا۔ میرزاد، تم نہیں جانتے کیا اس قبیلے کے رسم و رواج کے بارے میں؟ اگر ایک خاندان کی عورت کی عزت کوئی نیلام کرتا ہے تو اس کا خمیازہ صرف اسی خاندان کو نہیں بھگتنا پڑتا بلکہ مخالف قبیلے کو بھی بھگتنا پڑتا ہے۔ قاسم شاہ نے بالکل صحیح فیصلہ کیا ہے۔ بالکل اس عورت کو میرے حوالے کرو، میں اس کی حالت تباہ کر کے کل اس کے خاندان والوں کو بھیج دوں گا کہ ہم کیسے بدلہ لیتے ہیں۔ میر حاکم کی بات نے میرزاد کے وجود کو کچل ڈالا تھا۔
کیا تم لوگ بھول گئے ہو کہ یہ ہماری پھپھو کی بیٹی ہے؟ کچھ تو شرم کرو تم دونوں۔ انتقام کی آگ نے تم دونوں کو اندھا کر دیا ہے، مگر میں اندھا نہیں ہوا۔ یہ کہتے ساتھ ہی اس نے محجبین کا بازو قاسم شاہ سے چھڑوا لیا۔ وہ ابھی تک سسک رہی تھی اور خوف و ہراس کی حالت میں میرزاد کو دیکھ رہی تھی، مگر میرزاد اسے نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ بس ان دونوں زخمی شیروں کو دیکھ رہا تھا جو اس پر جھپٹنے کو تیار بیٹھے تھے۔ نہ جانے اس خاندان کے مردوں کو کیا ہو گیا تھا۔ وہ افسوس سے سر ہلاتا ہوا اسے بازو سے پکڑے سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اگر آج وہ موقع پر موجود نہ ہوتا تو نہ جانے وہ محجبین کے ساتھ کیا کرتے۔ کمرے میں لے جا کر وہ دروازہ بند کر چکا تھا۔ سیڑھیوں پر کھڑی ہانیہ کے دل میں ابال سے اٹھ رہے تھے۔ وہ اسے صوفے پر بٹھا کر خود اس کے سامنے پنجوں کے بل بیٹھ گیا۔ محجبین کا جسم لرز رہا تھا، آنکھیں رو رو کر سرخ پڑ چکی تھیں۔ ان دونوں کی نظریں آپس میں ٹکرائیں تو جیسے ہٹنا بھول گئیں۔ وہ اب 10 سال کی چھوٹی بچی نہیں رہی تھی، بلکہ 20 سال کی ہو چکی تھی۔ ان دونوں کے درمیان 10 سالوں کا فاصلہ چند لمحوں میں مٹا۔ شناسائی کی رمق دونوں کی آنکھوں میں تھی، جیسے وہ دونوں ایک دوسرے کو پہچان گئے ہوں، اور اپنے درمیان دوستی کے تعلق کو بھی۔ محجبین کیسی ہو تم؟ وہ اس کے دونوں ہاتھ تھامتا نرمی سے بولا تو محجبین کی آنکھیں پھر سے بہنے لگیں۔ کیسی ہو سکتی ہوں میرزاد؟ بہت شرمندہ ہوں تم سے، میرے بھائی نے تمہاری بہن کو۔ وہ پھر سے ہچکیوں سے رونے لگی تو میرزاد نے لب بھینچ لیے۔ کاش وہ اس سے مختلف حالات میں ملا ہوتا تو ایک آنسو بھی اس کی آنکھ سے بہنے نہ دیتا۔ اس نے جو کیا ہے اس کی سزا وہی بھگتے گا ماہی۔ میں وعدہ کرتا ہوں کہ کوئی بھی تم پر انگلی تک نہیں اٹھائے گا، کیونکہ تم بے قصور ہو۔ وہ اپنے انگوٹھے کی پوروں سے اس کی انگلیاں سہلاتے بولا تو محجبین کے وجود میں ایک سرشاری سی دوڑ گئی۔ یہ لمس بہت اپنا اپنا سا تھا۔ وہ اس لمس کو آج بھی نہیں بھولی تھی۔ کان سی نیلی آنکھوں میں سکون سا اترنے لگا۔ میرزاد اس کا چہرہ دیکھ کر اپنے غم کو ہلکا محسوس کر رہا تھا، جیسے جلتے دل پر کسی نے بارش برسا دی ہو۔ ایک دم سے دروازہ نوک ہوا تو وہ سرعت سے اٹھا اور دروازہ کھول کر دیکھا تو ہانیہ سامنے کھڑی تھی۔ وہ بھلا میرزاد کو ایک دوسری لڑکی کے ساتھ اکیلے کمرے میں کیسے برداشت کر سکتی تھی؟ میرزاد محجبین کو میرے کمرے میں بھیج دو، میرے ساتھ، وہ محفوظ رہے گی، تم پریشان مت ہو۔ اس کا تمہارے کمرے میں یوں ٹھہرنا ٹھیک نہیں جب تک کوئی فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ جس پر میرزاد ہاں میں سر ہلاتا ہوا محجبین کے پاس آیا۔ ماہی جب تک میں یہاں ہوں تمہیں کوئی کچھ بھی نہیں کہے گا، وعدہ کرتا ہوں۔ تم ہانیہ کے ساتھ اس کے کمرے میں چلی جاؤ، آرام کر لو۔ وہ نرمی سے گویا ہوا تو محجبین ہانیہ کے ساتھ کمرے سے نکل گئی۔ وہ صوفے پر ٹھہسا گیا۔ آج 10 سال بعد اس نے محجبین کو دیکھا تھا، مگر بجائے خوش ہونے کے وہ مزید اداس ہو گیا تھا، کیونکہ وہ محجبین کو اس طرح سے نہیں ملنا چاہتا تھا۔ ایک جان سے عزیز ہستی کو وہ کھو چکا تھا، اب دوسری کو وہ نہیں کھونا چاہتا تھا۔ اسے محجبین کی ہر حال میں حفاظت کرنی تھی۔ ہبا کے سوگ کا آج 5واں دن تھا۔ آج کی صبح بھی حویلی پر سوگوار سی گزری۔ وہ صبح 10 بجے اپنے کمرے سے نکلا تو ڈائننگ ہال میں سب خاموش بیٹھے تھے۔ کھانا سامنے پڑا تھا مگر کوئی بھی کھانے کو ہاتھ نہیں لگا رہا تھا۔ شہاب شاہ کسی گہری سوچ میں تھے۔ کیا سوچ رہے ہیں بابا سائیں؟ مجھے تو حیرت ہے کہ ہم سب کی غیرت کہاں مر گئی ہے، یا شاید اس قبیلے کے اصول بدل گئے ہیں۔ ہمارے دشمن کی بیٹی ہمارے گھر میں سکون سے رہ رہی ہے، میرا تو خون کھول رہا ہے۔ میر حاکم غصے سے بھرا بیٹھا تھا۔ میں ابھی زندہ ہوں میر حاکم، یہ فیصلہ میں کروں گا کہ ہم نے بدلہ کیسے لینا ہے۔ ویسے بھی آج پنچایت بیٹھے گی، فیصلہ وہی ہوگا اور جو فیصلہ ہوگا اسے ماننا پڑے گا سب کو۔ یہ میرا حکم ہے۔ اگر ان گیدڑوں کا سراغ نہ ملا کہ وہ کہاں بیٹھے ہیں تو ہمیں مجبوراً وہ سب کرنا پڑے گا جو ہماری شان کے خلاف ہے، اور مجھے پورا یقین ہے کہ کوئی بھی باپ یا بھائی اتنا بغیرت نہیں ہوتا کہ اپنی بیٹی کی زندگی اور عزت یوں داؤ پر لگا کر خود چوہے کی طرح بل میں چھپ کر بیٹھا رہے۔ وہ ضرور باہر آئیں گے۔ شہاب خان کو جیسے اپنے فیصلے پر اطمینان تھا۔ ڈائننگ ہال کی طرف بڑھتے ہوئے میرزاد کے قدم لمحے بھر کو ساکت ہوئے۔ شہناز بیگم تو گمسم سی کرسی پر بیٹھی تھی، انہیں کوئی ہوش نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ بار بار معصوم بیٹی کا چہرہ آنکھوں کے آگے آتا اور ان کو نم کر کے چلا جاتا۔ شہاب شاہ، مجھے اپنی بیٹی کا بدلہ چاہیے۔ میں تب تک کھانا نہیں کھاؤں گی جب تک میری بیٹی کا قاتل پکڑا نہ جائے، یا پھر آپ ونی کا مطالبہ کریں۔ جس طرح انہوں نے ہماری بیٹی کے ساتھ کیا ہم بھی اسی طرح بدلہ لیں گے ان سے۔ شہناز نے شہاب شاہ کے اندر بھڑکتے الاؤ پر تیل ڈالا تھا۔ میرزاد افسوس سے سر ہلانے لگا۔ اماں جان، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ آپ سب یہ کیسے بھول سکتے ہیں کہ جس سے بدلہ لینے کا آپ سوچ رہے ہیں وہ کوئی غیر نہیں بلکہ ہمارا خون ہے۔ محجبین
फूफो की बेटी है। अगर बाबा साईं अपनी बहन के बारे में अपना खून सफेद कर चुके हैं तो मेरा खून कम से कम सफेद नहीं हुआ। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। अपनी बहन का बदला मैं उसी से लूंगा जिसने उसके साथ ये सब किया है, ना कि किसी दूसरी मासूम लड़की को खुमियाजा भुगतने दूंगा। बाबा आप कुछ बोले ना, और बीजान आप कैसे पत्थर दिल हो सकती हैं? वो आपकी नवासी है जिसे कल कासिम शाह जबरदस्ती उठाकर लाया है। फूफो के दिल पर क्या गुजर रही होगी भला? आप सब इतने जालिम कैसे हो सकते हैं? मीरजाद बिल्कुल सकते में था और बीजान फूट फूट कर रोने लगी। शायद वो भी बेबस थी। अगर अपनी नवासी की हिमायत में कुछ बोलती तो शहनाज बेगम भड़क जाती, क्योंकि उन्हें सबीना से हमेशा से ही पुरखाश थी। उनका मकसद था कि वो हमेशा उनके भाई वली मोहम्मद की बेवा बनकर ही रहती, ना कि दूसरी शादी करती। मीरजाद इस खानदान की सियासतों से बहुत आजिज था, मगर वो फैसला कर चुका था कि कभी भी महजबीन पर आंच नहीं आने देगा। उसे आज शहर जाना था वकील से मिलने। महजबीन शायद हानिया के कमरे में ही थी, इसलिए उसे बेफिक्री थी। उसका जहन अभी उस मासूम में अटका था। वो दोबारा से तारीख नहीं दोहराने देगा। उसने खुद से अहद किया था, बाबा साईं मैं आज अपने वकील के पास जा रहा हूँ। मैंने रात को ही एसपी सरमद से बात कर ली थी। पुलिस उन दोनों को ढूंढने की कोशिश कर रही है और वो बहुत जल्द पकड़े जाएंगे। फिर हम उन्हें कड़ी से कड़ी सजा दिलवाएंगे। और मैं भी यही चाहता हूँ कि फैसला कानून के दायरे में रहकर हो, क्योंकि असल मुजरिम को ही सजा मिलनी चाहिए, ना कि किसी मासूम और मजलूम को। मीरजाद की बात जहां हानिया को आग बगोला कर गई, वहां मीर हाकिम भी उसे गुस्से से देखने लगा। लाला आप उन कामों में मत पड़ें। पहले ही रात को आपने हमारे फैसले के खिलाफ जाकर अच्छा नहीं किया, वरना अब तक उन्हें अपने किए की सजा मिल भी चुकी होती। बस मैंने कहा ना, ये फैसला करने का इख्तियार सिर्फ मुझे है, इसलिए तुम सब लोग मेरे फैसले का इंतजार करो। शहाब शाह ये कहकर उठ गए और बाहर चले गए। अब सबको फैसले का इंतजार था। मीरजाद भी उठकर वहां से चला गया और गाड़ी में बैठ गया। वो शाहनवाज खान के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा चुका था। वो कब तक छुप सकता था? कभी ना कभी तो पुलिस उसे ढूंढ लेती, मगर असल मसला ये था कि वो महजबीन की अपने ही खानदान वालों से कैसे हिफाजत करेगा। उसे जल्द अज जल्द कुछ करना था, वरना वो उनके ज़ेरे ताब आ जाती, क्योंकि दुश्मनी का बदला यहाँ औरत के वजूद को कुचल कर लिया जाता था। मीरजाद के जाने के बाद हानिया गुस्से से फंकारती कमरे में गई, जहां महजबीन गुमसुम सी बैठी थी। 10 साल पहले महजबीन जब इस हवेली में रहती थी, तब मीरजाद की सारी तवज्जो सिर्फ महजबीन पर होती, और हानिया तब से उससे हसद का शिकार थी। उसे मीरजाद की तवज्जो सिर्फ अपनी जानिब चाहिए थी। आज वो इतने अरसे बाद लौटी थी, तब भी मीरजाद उसकी माला ही जप रहा था। हानिया को तैश आ गया। उसने महजबीन के बालों से पकड़कर बेड से नीचे गिराया तो वो हड़बड़ा गई। क्या है आखिर तुम में ऐसा कि मीरजाद अपनी बहन की मौत का बदला लेना भी भूल गया? मगर मैं नहीं भूली महजबीन साहिबा, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। तुम्हारी जगह यहाँ कहीं नहीं है, तुम्हारी जगह कहीं और है। चलो मेरे साथ। वो उसे बाजू से खींचती नीचे ले गई, हवेली के पिछले हिस्से में जहाँ गोदाम सा बना हुआ था। एक कमरे में उसे फेंक कर दरवाजा बंद कर दिया। अब बीजान या मीरजाद को पता ही नहीं चलेगा कि तुम कहाँ हो। उन्हीं को ज्यादा हमदर्दी का बुखार चढ़ा हुआ है। यहीं मरोगी तुम अब। वो नफरत से उसे देखती वापस पलट गई। वो पिछले 2 दिन से उस गोदाम में सर्दी से ठठर रही थी। जिंदगी उसे किस मुकाम तक लाई थी उसे आज भी याद था। कैसे मीरजाद ने उससे शादी करने का वादा किया था। वो तो उस वादे की तकमील का इंतजार कर रही थी। खुद को मीरजाद की अमानत के तौर पर रखा हुआ था और एक ही पल में उसकी दुनिया लुट गई थी। मीरजाद ने उसकी हिफाजत का वादा किया था, मगर वो पिछली 2 रातों से सर्दी से ठठर रही थी। न जाने उसका क्या कसूर था। जुर्म उसके सौतेले भाई ने किया था, खुमियाजा उसे भुगतना था। अभी तो शुक्र था कि उसकी इज्जत महफूज थी, मगर वो भी कब तक रहेगी भला। एकदम से दरवाजा खुला और कासिम शाह अंदर दाखिल हुआ। उसकी आंखों में खून उतर रहा था। आज तो उसे बदला पूरा करने से कोई नहीं रोक सकता था। वो उस लड़की की हालत खराब कर देगा और उसे वापस सोराब खान के पास भेजेगा, ताकि उसकी अना भी ऐसे ही मिट्टी में मिल जाए जैसे उनकी मिल गई थी। महजबीन सहमी हुई चिड़िया की तरह दीवार से जा लगी। वो कासिम शाह की आंखों में जुनून देख चुकी थी। अब उसे कोई नहीं बचा सकता था। कासिम शाह ने उसे बालों से पकड़ लिया, उसका चेहरा अपने चेहरे के करीब किया। वो भी तुम्हारी ही तरह थी, इतनी ही खूबसूरत, इतनी ही मासूम, मगर उसकी मासूमियत को कुचल डाला तुम्हारे भाई ने। आज मैं भी तुम्हें इसी तरह कुचलूंगा। मेरा अताब सहने के लिए तैयार हो जाओ। ये कहते साथ ही कासिम शाह ने उसे फर्श पर गिराया। उसका जिस्म पहले ही सर्दी से कांप रहा था और अब खौफ से वो कपकपाते हुए लोगों से फरियाद कर रही थी। मगर कासिम शाह को जैसे उससे तड़पाकर मजा आ रहा था। जिसको तुम पुकार रही हो वो आज नहीं आएगा। वैसे भी तुम्हारा फैसला हो चुका है। या तो तुम सारी जिंदगी इस तरह हवेली में नौकरानी बन के रहोगी, या फिर मेरे निकाह में बनी होकर रहोगी। मगर तुमसे निकाह करना मैं जरूरी नहीं समझता। मैं तुम्हें हर रोज तड़पाऊंगा, अजियत दूंगा, ताकि मेरी तकलीफ कुछ तो कम हो, कुछ तो मेरी रूह को तस्कीन पहुंचे जो जल रही है।
वो भूखे शेरों की तरह उस पर टूट पड़ा। महजबीन का दुपट्टा उसके गले से उतारकर दूर फर्श पर फेंक दिया। वो पहली बार किसी मर्द के सामने यूं बेआबरू हुई थी। उसने तो हमेशा खुद को 7 पर्दों में छुपा कर रखा था, सिर्फ और सिर्फ अपने महरम के लिए। इतनी जिल्लत जी चाहा कि वो मर जाए, मगर मौत इतनी आसानी से कहाँ आने वाली थी। कासिम शाह उसके ऊपर झुका, उस पर हावी होने लगा। उसने अपने नाजुक हाथों से उसका चेहरा पीछे करने की कोशिश की। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मैं बेकसूर हूँ, वो मेरा सगा भाई नहीं है। मुझे तकलीफ पहुंचाकर सिर्फ तुम अपनी फुफ्फो को तकलीफ दोगे, किसी का कुछ नहीं बिगड़ेगा। वो आंसुओं के दरमियान फरियाद कर रही थी, मगर जब उसे लगा कि वो ताकत में उससे ज्यादा है तो उसने जोर से अपनी आंखें मींची और अपने रब को पुकारा। सिर्फ वही तो था जो उसकी मदद कर सकता था। और फिर एकदम से धाड़ से दरवाजा खुला, कोई अंदर दाखिल हुआ। उसने कासिम शाह के वजूद को माहीन के वजूद से अलग करके दूर दीवार के साथ मारा और उसके चेहरे पर रखकर थप्पड़ मारा। लानत भेजता हूँ मैं तुम्हारी मर्दानगी पर, शर्म आनी चाहिए तुम्हें। तुम इतनी घटिया सोच के मालिक हो, मैंने अंदाजा भी नहीं लगाया था। क्या इस तरह से बदला लिया जाता है? क्या ये है तुम्हारा तरीका मेरी बहन का बदला लेने का? तुम तो मेरी बहन के काबिल भी नहीं हो। मीर्जा तैश के आलम में उसके गिरेबान को झंझोड़ रहा था। उसका बस नहीं चल रहा था कि कासिम शाह का क्या हशर कर डाले। जब उस पर अपना गुस्सा उतार चुका तो महजबीन की तरफ बढ़ा, जो बिन पानी की मछली की तड़प रही थी। मीरजाद ने अपनी स्याह चादर उतारी और उसके वजूद को ढक दिया। उसे यूं लगा जैसे महजबीन की जगह यहाँ हिबा बैठी उससे पुकार रही है। उसका दिल कोई आरे से काटने लगा। वो उसे अपनी बाहों में उठाकर अपने कमरे में ले आया, अपने बेड पर लिटाया और कंफर्टर से उसके पूरे वजूद को लपेट दिया। वो अभी तक कांप रही थी, उसका जिस्म पसीने और बुखार में जल रहा था। उसे रह रहकर हानिया पर गुस्सा आ रहा था, जिसे वो महजबीन को सौंप कर गया था। उसे किसी पर भरोसा करना ही नहीं चाहिए था। माही, इधर देखो मेरी तरफ। वो उसका चेहरा अपनी जानिब मोड़कर मोहब्बत से देखने लगा, जो बुखार की हिद्दत से दहक रहा था और लब बिल्कुल नीले पड़ने के करीब थे। उसका सांस बार बार टूट रहा था। मीरजाद उसकी हालत देखकर गहरी तशवीश में मुब्तला हो गया। वो सोच चुका था कि इस मासूम लड़की की हिफाजत वो कैसे कर सकता है। 2-3 लिहाफ उसके ऊपर डाले तो उसकी कपकपाहट कुछ कम हुई, मगर बुखार अभी नहीं टूटा था। उसे आज अफसोस हो रहा था अपने बड़ों के फैसले पर। भला ये कहाँ का कानून था कि जुर्म कोई और करे और सजाए कोरत का नादवा वजूद भुगते। उसे आज यकीन हो गया था कि सोराब खान, शाहनवाज खान और उसकी अपने बाप शहाब शाह और कासिम शाह में कोई फर्क नहीं था। उसे ये जंग खुद ही लड़नी थी, अपनी बहन को इंसाफ खुद ही दिलाना था और महजबीन की हिफाजत भी खुद ही करनी थी। वो एक गलती पहले कर चुका था, अब दोबारा कोई गलती नहीं करेगा। रात आहिस्ता आहिस्ता सिरकती जा रही थी और वो उसके पहलू से लगा उसका बुखार तोड़ने में लगा था। बुखार टूटा तो महजबीन कुछ सुकून से सो सकी। उसकी लंबी पलकों में अभी भी जरा सी ताश बाकी था, जैसे अभी भी उसका जिस्म खौफ के जेरे असर हो। मीरजाद का दिल चाहा कि महजबीन को खुद में समो ले और उसे इस बात का यकीन दिला दे कि ना तो वो अपना वादा भूला है और ना ही कभी उसे अकेला छोड़ेगा। मगर इससे पहले उसे महजबीन और अपने रिश्ते को एक जायज नाम देना था। और सुबह उसने सब पर गोया धमाका किया था। मैं अभी और इसी वक्त महजबीन से निकाह करना चाहता हूँ, क्योंकि मैं एक और प्यारे को दुश्मनी और इंतकाम की भेंट नहीं चढ़ने दूंगा। वो सीना तान कर खड़ा था। शहाब शाह और कासिम शाह सख्ते में आ गए। हानिया का वजूद जलकर खाक हुआ, मगर बीजान के चेहरे पर सुकून सा उतर आया। उन्हें अपने पोते पर फख्र महसूस हुआ, जो इस खानदान के दूसरे मर्दों की तरह न था, जिनके फैसलों ने उन्हें अपनी बेटी तक से दूर कर दिया था। मीरजाद, मैंने फैसला किया है कि महजबीन का निकाह कासिम शाह से किया जाएगा। वही इसका सही हकदार है। इस तरह हमारा बदला भी पूरा हो जाएगा और जिन जमीनों और जायदाद पर सोराब खान ने आज तक कब्जा किया हुआ था, वो भी हमें वापस मिल जाएंगी। रही बात तुम्हारी, तो तुम्हारा निकाह हानिया से होगा, जैसा कि तय है। शहाब शाह ने अपना फैसला सुनाया तो मीरजाद को जैसे आग लग गई। नहीं बाबा साईं, मुझे आपका फैसला मंजूर नहीं है, क्योंकि आपने ये फैसला बदले की आड़ में लिया है और मैं बदला अपने तरीके से लेना चाहता हूँ। और वैसे भी मुझे एसपी साहब ने कॉल की है। शाहनवाज का ठिकाना मालूम हो चुका है, वो बहुत जल्द जेरे हिरासत होगा और मैं आपसे वादा करता हूँ कि अपनी बहन के कत्ल का बदला मैं उसके कातिल से ही लूंगा, ना कि किसी मासूम लड़की को बलि का बकरा बनाऊंगा। आज मैं सबीना फूफो से मिलने जा रहा हूँ और उन्हें भी अपने साथ लेकर आ रहा हूँ। ये निकाह उनकी मौजूदगी में ही होगा और मैं उन्हें इस बात का यकीन दिलाऊंगा कि उनकी बेटी को किसी बदले की गर्ज से नहीं अपना रहा, बल्कि मैं उससे मोहब्बत करता हूँ और शुरू से ही उसको अपनाना चाहता था। मीरजाद ने एक और बम फोड़ा तो हानिया के कानों से धुआं निकलने लगा, मगर मीरजाद अपना फैसला सुना चुका था, इसलिए वहां रुका नहीं बल्कि हवेली से बाहर चला गया। उसे जल्द अज जल्द निकाह ख्वाह का इंतजाम करना था और महजबीन को अपने नाम करवाना था। शहाब शाह को भी मीरजाद के फैसले पर एतराज नहीं हुआ था। वो तो दिल से राजी थे, क्योंकि वो यही चाहते थे
کہ اس کی بہن کی بیٹی کو بلی کا بکرا نہ بننا پڑے، مگر اپنی روایتوں اور قبیلے کے رسم و رواج کے مطابق انہوں نے یہ فیصلہ مجبوری میں کیا تھا، مگر میرزاد کے فیصلے نے انہیں دلی سکون بخشا تھا۔ جو بھی تھا وہ اپنی بہن کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے تھے، اور وہ جانتے تھے کہ سبینہ اور اس کی بیٹی بے قصور ہیں۔ اسے صرف اور صرف سہراب خان سے دشمنی نبھانی تھی، جس نے برسوں ان کی زمینوں اور جائیداد پر قبضہ جما رکھا تھا۔ بالآخر آج وہ سب واپس آنے والا تھا۔ ان کی بیٹی تو واپس نہیں آ سکتی تھی، مگر ان کی جاگیر اس فیصلے کی صورت میں واپس ملنے والی تھی۔ محجبین بنت ولی محمد آپ کا نکاح میرزاد ولد شہاب شاہ کے ساتھ 20 لاکھ سکہ راج الوقت حق مہر کے طے پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ وہ گھونگھٹ نکالے کسی خواب کے سے عالم میں بیٹھی تھی کہ واقعی وہ شخص اس کی قسمت میں لکھا جا چکا ہے جس کی سنگت کے خواب وہ دیکھا کرتی تھی۔ اس نے سر کو ہاں میں جنبش دی اور نکاح نامے پر سائن کر دیے۔ آج وہ سچ مچ میں میرزاد کی دلہن بن چکی تھی۔ 10 سال کی عمر میں اس نے اپنے اور آپ کو میرزاد کی دلہن بنے ہوئے تصور کیا تھا۔ آج وہ تصور یقین میں بدل گیا تھا، مگر اندر سے وہ ڈری ہوئی بھی تھی۔ کیا وہ واقعی ونی کے نکاح میں آئی تھی یا میرزاد کی دل کی مرضی سے یہ بات اسے کپکپانے پر مجبور کر رہی تھی؟ سبینہ بیگم جو آج 10 سال بعد حویلی لوٹی تھی، صرف میرزاد کے کہنے پر۔ انہیں میرزاد کی نیت پر کوئی شک نہیں تھا، کیونکہ شاہ نواز کو پولیس نے گرفتار کر لیا تھا اور سہراب خان زخمی شیر کی طرح بل میں گھس کر بیٹھا تھا۔ اس سے نہ صرف اس کی جائیداد ضبط کر لی گئی تھی جو سبینہ کے بعد محجبین کے نام پر تھی، بلکہ اپنے سگے بیٹے کا مستقبل بھی جیل کی سلاخوں کے پیچھے نظر آ رہا تھا، کیونکہ میرزاد اسے چھوڑنے والا نہ تھا۔ سبینہ نے شہاب شاہ سے بھی معافی مانگی کہ ماضی میں کیا گیا اس کا فیصلہ کس قدر غلط تھا، اور وہ واقعی ان سے شرمندہ تھی۔ بی جان تو سبینہ کو بار بار گلے لگا رہی تھی، شکر ادا کر رہی تھی اپنے رب کا کہ ان کی بیٹی ان کی جانب لوٹ آئی ہے۔ شہاب شاہ نے بہن کو گلے لگایا اور ساری رنجش دل سے نکال دی، مگر شہناز بیگم اور بلقیس اور باقی سب کا رویہ سبینہ کے ساتھ اچھا نہیں تھا۔ اس نکاح پر تو کوئی بھی خوش نہیں تھا جو میرزاد نے اپنی منمانی سے کروا لیا تھا، مگر میرزاد کو ان کے رویے کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ جانتا تھا آہستہ آہستہ سب اس رشتے کو قبول کر لیں گے۔ آنیہ اپنے کمرے میں گمسم سی بیٹھی آنسو بہا رہی تھی۔ اس کا دل جل رہا تھا، قرار کہیں نہیں تھا۔ اس نے تو ہمیشہ ہی میرزاد کے ساتھ خود کو تصور کیا تھا، نہ جانے یہ محجبین درمیان میں کہاں سے آ گئی تھی۔ غصے اور صدمے سے برا حال تھا، جیسے پوری دنیا کو آگ لگا دے گی۔ کیسے دیکھے گی وہ میرزاد کے ساتھ کسی اور کو؟ یہ سوچ ہی اس کی روح کو گھائل کرنے کے لیے کافی تھی، مگر حاسدین کا انجام یہی ہوتا ہے جو آج ہانیہ کا ہوا تھا۔ رات پل پل بیتتی جا رہی تھی۔ محجبین میرزاد کے کمرے میں اب تک اسی پوزیشن میں بیٹھی تھی۔ کمر تختہ ہو چکی تھی، مگر موتو نہ جانے کیوں اس کا ضبط آزما رہا تھا۔ رات کے تقریباً 12 بجے کمرے کا دروازہ کھلا اور محجبین کا دل کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ شفاف ہاتھ کی ہتھیلیوں پر پسینے کی بوندیں اتنی ٹھنڈ میں بھی شبنم کے قطرے کی طرح نمودار ہو گئیں۔ وہ قدم قدم چلتا بیڈ پر اس کے پہلو میں بیٹھا جو سفید لباس میں گھونگھٹ نکالے اس کی صحت سجائے بیٹھی تھی۔ یہ نکاح چونکہ گھر والوں کی منشا کے مطابق نہیں ہوا تھا، اس لیے وہ سادہ سے حلیے میں ہی تھی۔ کسی نے اسے تیار کرنے کی زحمت تک نہ کی تھی۔ میرزاد نے اس کا گھونگھٹ اٹھایا تو شفاف خوبصورت چہرہ واضح ہوا۔ کسی بھی طرح کے بناؤ سنگھار سے محروم وہ اپنے حسن کی تابناکی سے میرزاد کے دل کو منور کر رہی تھی۔ وہ کچھ پل تو مبہوت اسے دیکھتا رہا تو آج بالآخر چاند زمین پر اتر ہی آیا۔ اس نے شرارت سے کہا تو محجبین کے گال حیا کی لالی سے سرخ ہوئے۔ اس نے اپنی پلکوں کو جھکا لیا کہ زیادہ دیر تک وہ اس یونانی دیوتا کی آنکھوں میں نہیں دیکھ سکتی تھی، مگر میرزاد نے اپنا ہاتھ اس کی ٹھوڑی تلے جما کر اس کا چہرہ پھر سے اوپر اٹھایا۔ نیلی آنکھیں سیاہ آنکھوں میں پھر سے دیکھنے لگی۔ کیا اب تمہیں علم ہو گیا کہ شادی کیا ہوتی ہے محجبین، اور کسی انسان کی دلہن بننا کیسا ہوتا ہے؟ وہ اسے چھیڑنے والے انداز میں بولا تو محجبین کے دل کی دھڑکنیں تھم گئیں۔ تو کیا اسے واقعی یاد تھا اپنا اور محجبین کا ساتھ؟ ورنہ وہ تو سمجھی تھی میرزاد اسے بھول چکا ہوگا۔ میں جانتا ہوں ماہی کہ ہمارا نکاح غیر متوقع اور افسردہ حالات میں ہوا ہے۔ سچ کہوں تو ہبہ کے جانے کا غم اتنا بڑا ہے کہ میں اپنی زندگی کی سب سے بڑی خوشی کو بھی سیلیبریٹ نہیں کر پا رہا۔ دل جیسے اندر سے بالکل خالی ہے۔ میرزاد کی آنکھیں ضبط کی کوشش میں سرخ پڑیں تو محجبین کو گہرے ملال نے آن گھیرا۔ ہمیں معاف کر دیں میرزاد، کاش کہ آپ کے غم کا کچھ مداوا ہی کر سکتے ہم۔ آپ مجھے جو سزا دینا چاہتے ہیں میں خوشی خوشی قبول کر لوں گی، کیونکہ میں جانتی ہوں کہ اپنے یہ نکاح پنچایت کے فیصلے کی وجہ سے ہی کیا ہے۔ محجبین یہ بات بول کر میرزاد کو حیران کر گئی۔ نہیں ماہی ایسا مت کہو پلیز، کیونکہ میرے نزدیک نکاح کا بندھن غیر مشروط طریقے سے ایک دوسرے کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کا نام ہوتا ہے۔ اسے ونی کا یا انتقام کی آگ کا نام دے کر اس کے تقدس کو پامال مت کرو، کیونکہ میں نے تم سے نکاح اپنی بہن کے بدلے کے لیے نہیں کیا، بلکہ اس عہد کی تکمیل کے لیے کیا ہے جو 10 سال پہلے میں نے تم سے کیا تھا۔
सच कहूं तो मुझे खुद यकीन नहीं आ रहा तुम मेरी ज़िस्त का हिस्सा बन चुकी हो, जिसे अपनी जिंदगी में शामिल करना मेरे लिए नामुमकिन था, मगर शायद किस्मत में हमारा मिलन तय था। तुम्हें एक नई खुशी और सुकून से, और मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि मेरे साथ गुजारा गया हर एक पल तुम्हें एक नई खुशी और सुकून से रोशनास करेगा, क्योंकि तुम हमेशा से ही मीरजाद के दिल पर हुक्मरानी करती आई हो। मैंने तुम्हारे अलावा किसी औरत के बारे में नहीं सोचा। वो इतनी सच्चाई से एतराफ़ कर रहा था कि महजबीन का दिल धड़कना भूल गया। क्या वाकई मीरजाद आज भी उसे वैसे ही चाहता था? और इस सवाल का जवाब उसकी आंखों में पढ़कर वो सुकून के नए एहसास से दो चार हुई। मीरजाद उसके मजीद करीब आकर उसके माथे पर लब रखता उसे पाने का एहसास अपने अंदर उतारने लगा। तुम मेरे तखय्युल से बढ़कर हसीन हो माही, इतनी हसीन कि तुम्हें अपने सामने पाकर मैं हर गम से आज़ाद होना चाहता हूँ। क्या तुम मेरी मदद करोगी? वो बेबसी से बोला तो महजबीन कुछ पल के लिए बस उसे देखती रही। माही की जान भी हाजिर है आपके लिए, क्योंकि आप नहीं जानते आपसे ये एतराफ़ सुनने के लिए मैंने कितना इंतज़ार किया, कितना तड़पी हूँ मैं। अब जब आप मिल गए हैं तो यूं लग रहा है जैसे कोई ख्वाब देख रही हूँ। क्या मैं आपको छूकर महसूस कर सकती हूँ? उसकी बचकानी सी फरमाइश पर मीरजाद ने बेसाख्ता उसका चेहरा दोनों हाथों में थाम लिया। महजबीन के लब फड़फड़ाए तो मीरजाद ने उन पर अपनी मोहब्बत की जायज़ मोहर जब्त की। माही की सांसें थम गईं। उसने शर्म से अपना सर मीरजाद के सीने में छुपा लिया तो मीरजाद उसकी इस शर्म और हया पर दिलो जान से फिदा हुआ। उन दोनों का मिलन एक दूसरे को मुकम्मल कर चुका था। आज बहुत दिनों बाद शाह हवेली पर यह रात सोगवार नहीं गुजरी थी, क्योंकि दो दिल आपस में मिल रहे थे। तो प्यारे रीडर्स, आज की कहानी थी यहीं तक। कैसी लगी आपको आज की कहानी? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा का इजहार जरूर करें। बहुत जल्द मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। तब तक हमें दीजिए इजाजत। टिल देन टेक केयर। अल्लाह हाफिज।